वेलकम बैक। आप लोग देख रहे हैं वर्ल्ड कप दुनिया के साथ एंड आरिफ अब्बासी साहब हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं। भाई बिफोर वी गो फर्दर इनटू निटी ग्रिटी डिटेल्स, ये बताएं कि डिफरेंट कंडीशंस होती हैं डिफरेंट सब कॉन्टिनेंट में जहाँ कहीं भी वर्ल्ड कप खेला जा रहा हो। 92 के वर्ल्ड कप में हमने देखा कंडीशन मुख्तलिफ थी। इंग्लैंड में जब वर्ल्ड कप हुआ इन 1999 बॉलर्स फ्रेंडली था। सब कॉन्टिनेंट में ऑब्वियसली पिच इनिशियली फेवर्स द बैट्समैन, फिर डिटीरिएट करती हैं। पिचेस का कितना किरदार है? देखें, पिचेस का बहुत ज़्यादा किरदार है। अगर आप पिचेस को अंडरस्टैंड नहीं करके आएंगे और अगर स्पिनिंग विकेट है तो आप सारे फास्ट बॉलर ले आएंगे। जिस तरह देखें वेस्ट इंडीज़ की टीम ने डोमिनेट किया विद ए फास्ट बॉलर्स, और जब वर्ल्ड कप 87 में पाकिस्तान में आया उनके पास क्वालिटी स्पिनर कोई नहीं था। फास्ट बॉलर बहुत अच्छे थे, बैट्समैन आउटस्टैंडिंग थे, लेकिन सेमीफाइनल तक क्वालिफाई ना कर सके क्योंकि स्पिनर अच्छा नहीं था। तो आपने जिस जगह पे जिस टेरिटरी पे आगे जंग लड़नी है उस टेरिटरी की नो हाउ नहीं होगी आपको, और उसके मुताबिक आपके पास एमुनेशन नहीं होगा तो आप स्ट्रगल करेंगे। बट जो एक क्रिकेट के बारे में कहते हैं कि प्लेइंग इन योर ओन बैकयार्ड, जो आपकी स्ट्रेंथ्स होती हैं, मतलब हम फ्रेंडली विकेट्स हों फॉर स्पिनर्स डोमिनेट करते हैं सब कॉन्टिनेंट। आप इंग्लैंड चले जाएं स्विंग बॉलर्स पे ना, वेस्ट इंडीज़ वहाँ पे सीम बॉलर्स इन साउथ अफ्रीका लाइक। सो ये कंडीशंस अब न्यूट्रलाइज होती जा रही हैं। हम देखते हैं कि यूनिफॉर्म पिचेस बनना शुरू हो गई हैं। आपको जो होम एडवांटेज था मस्ट बाय क्राउड के, अब वो पिच की तरफ से नहीं मिल रहा। डू यू थिंक क्रिकेट के लिए ये बेहतर है? और मोर सो आई थिंक अब चूंकि आईसीसी जब कहीं पे भी टूर्नामेंट कराता है तो टूर्नामेंट से थोड़ी देर पहले वो जाके पिचेस का चार्ज ले लेते हैं और वो पिचेस को स्टैंडर्डाइज करने की कोशिश करते हैं। उसकी वजह यह है कि आपने देखा होगा कि 2003 के वर्ल्ड कप में पाकिस्तान के खिलाफ जब आयरलैंड खेल रहा था तो वो सिर्फ एक मैच में आपने ग्रीन टॉप विकेट बना दी, तो वो जो एडेड एडवांटेज था वो आपने आयरलैंड को दे दिया। हैविंग सेड दैट ये पाकिस्तान के लिए कोई मसला नहीं होना चाहिए था क्योंकि आयरलैंड के खिलाफ खेल रहे थे, उनको जीतना चाहिए था, ये कोई एक्सक्यूज नहीं है। लेकिन वही इसको स्टैंडर्डाइज करने के लिए इस दफ़ा आईसीसी ने ये किया। और आपको याद होगा 2006 में जब आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी हुई थी तो मोहाली में पाकिस्तान साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेल रहा था, वहाँ पे भी ग्रीन टॉप विकेट बन गई पाकिस्तान के खिलाफ। तो ये सारी चीज़ें न्यूट्रलाइज करने के लिए इस दफ़ा आईसीसी ने जो है चार्ज लिया। लेट्स टॉक टू आरिफ अब्बासी एंड आरिफ साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैन यू हियर मी? यस। अच्छा आरिफ साहब, ये बताइए कि पहले जो पिचेस थी वो कंसर्न बोर्ड्स के अंडर कंट्रोल थी एंड उसमें आपको होम एडवांटेज भी मिलता था, यू कुड एक्सप्लॉइट योर स्ट्रेंथ्स और दूसरी टीम की वीकनेसेस। वेयर डिड इट ऑल गो रॉन्ग कि अब आपको अपने होम ग्राउंड में या होम कंडीशंस में खेलने का वो फायदा नहीं पहुंच पाता? और क्या आईसीसी, अब हम ये भी सुनते हैं कि इट्स नॉट अ गवर्निंग बॉडी, कई लोग ये कहते हैं, आई थिंक वो मिस्टेकन, लेकिन इतनी गवर्निंग बॉडी का रोल अब बीच में आ गया है कि वो तमाम एस्पेक्ट्स ऑफ क्रिकेट को इस तरह गवर्न कर रहे हैं कि जहां पे एडवांटेज इन डिफरेंट कंडीशंस का होना चाहिए वो भी नेगेट होता जा रहा है। देखिए, इसके अंदर एवोल्यूशन तो हुआ जिस तरह आप कहते हैं जी, मगर इसके अंदर ये भी देखना चाहिए कि देयर वाज अब्यूज। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सही। वनडे क्रिकेट जो है वो तो बनाई गई थी फॉर बैट्समैन, बिल्कुल सही। एंड ये जो विकेट्स थी दे शुड हैव बीन बैट्समैन फ्रेंडली, मगर बीच में आपने देखा होगा कि काफी अब्यूज हुई थी तो स्टैंडर्डाइजेशन की तरफ चले गए। बिल्कुल सही। मगर पाकिस्तान एनीवे इज अ विक्टिम। पाकिस्तान है बिकॉज पाकिस्तान वो न्यूट्रल ग्राउंड पे जिस रोज तैयार हो गया खेलने के लिए, उस रोज से पाकिस्तान का होम एडवांटेज तो वैसे ही खत्म हो गया। बिल्कुल सही। इससे बड़ी मिस्टेक नहीं हो सकती थी। बिल्कुल सही। आरिफ साहब, यू नो हम जानते हैं, वी ऑल नो दिस, के क्रिकेट की एवोल्यूशन के अंदर पाकिस्तान हैज गॉट अ लॉट ऑफ रोल टू प्ले। हम ये भी जानते हैं कि आईसीसी के अंदर पाकिस्तान की किसी भी रिकमेंडेशन का एट योर टेन्योर एज वेल बहुत सॉलिड उसको समझा जाता था, वेट दिया जाता था। वेयर डिड इट ऑल गो रॉन्ग कि अब हम उस स्पेक्ट्रम से ही बाहर हो गए हैं एंड थिंग्स हैव बीन इनडायरेक्टली एंड डायरेक्टली वी आर बीइंग डिक्टेटेड ऑन डिफरेंट कंडीशंस? बिकॉज आपने यू हैव फेल्ड टू रिस्पॉन्ड। आप देखिए कि आपने कोई कॉरेस्पॉन्डेंस आईसीसी का जवाब नहीं दिया। सही। आपने बहुत सारी बदउनवानियों को छुपाने की कोशिश की।
اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ کی پی آر جو تھی وہ غائب ہو گئی. اور ایک زمانے میں آپ کی یہ تینوں چیزیں جو تھیں وہ فورموسٹ ہوتی تھیں, اور لابنگ کا تو نام و نشان نہیں ہے. تو اور سب سے بڑا جو سیٹ بیک ہے وہ ہے ایڈاکزم. بالکل صحیح. اور وہ ایڈاکزم جو آپ کا پیچھا نہیں چھوڑتا, اور ون مین ون رول کے اندر چیک اینڈ بیلنس تو ہوتا نہیں ہے, نہ پارٹیسپیشن ہوتا ہے. اگر پارٹیسپیشن نہیں ہے تو پھر نئے آئیڈیاز بھی نہیں آتے. بالکل ٹھیک. ایسا پلیز ہمارے ساتھ تو آل سیڈ اینڈ ڈن یو ہیو لاسٹ آؤٹ. بالکل ٹھیک. ایسا ہمارے ساتھ رہے گا. آئی تھنک اٹس اے ویری ڈفرنٹ بٹ ویری سالڈ پوائنٹ کہ آپ کی لابنگ بھی نہیں ہے. آپ کی جو تین ایسپیکٹس جنہوں نے بتائے ہیں دے آر آلموسٹ نیگلیجنٹ اینڈ یو آر پلئنگ ان ٹو دا ہینڈز آف آئی سی سی. اینڈ ہم کو ڈکٹیشن اب ملتی ہے اور ہم اس ڈکٹیشن کے مطابق ہم کام کرنا شروع ہو گئے ہیں. اینڈ پاکستان میں کرکٹ بھی نہیں ہے. اور جو فنڈامنٹل پوائنٹ تھا کہ نیوٹرل وینیوز پہ اگری کر کے کھیل لینا, وہ ہمارے ساتھ سب سے بڑی زیادتی ہوئی ہے. ڈو یو اگری ود دیٹ؟ دیکھیں ڈیفینیٹلی ہوئی ہے. آپ دیکھیں باہر کے ملک میں آپ جا رہے ہیں جہاں پہ ابھی آپ انگلینڈ میں سیریز کھیل کے آئے ہیں. جی. جو انگلینڈ کی سیریز ہے, انگلش کرکٹ بورڈ خود کہتا ہے کہ جو لارڈس کی گیٹ منی ہے وہ سارے ٹور کو پے آؤٹ کروا دیتا ہے. جتنے بھی خرچے جو بھی آپ کے خرچہ جات آتے ہیں, جو بھی آپ نے پے دوسری ٹیموں کو کرنا ہوتا ہے, صرف ایک میچ کی آپ نے 6 ٹیسٹ میچز, 4 T20 اور آپ نے 5 ون ڈیز, آپ نے صرف 5 ملین یو ایس میں, نہ اونلی یو ایس 5 ملین میں دے دیا سارا کچھ. اور یہ فیوچر ٹور پروگرام میں بھی نہیں تھا. اور اس کے بعد پاؤنڈز بھی نہیں لیے آپ نے. اور میرے خیال میں آپ یہ سیریز جو ہے اگر آپ تھرو اوے پرائز پہ بھی کرتے تو آپ کو 30 ملین پاؤنڈ اس کے اوپر ضرور ملنا چاہیے تھا. تو یہ نہ صرف آپ کی کرکٹ کو دوسری طرح سے نقصان ہو رہا ہے, فائنینشلی آپ بہت زیادہ لوز آؤٹ کر رہے ہیں. اور اسی وجہ سے آج تک آپ جو ہیں اپنا فرسٹ کلاس پلیئر ہے اس کو صرف 3,000 روپیہ پر میچ دیتے ہیں, اور پھر آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ بندہ جو سسٹم کو ٹرسٹ نہیں کرتا اوپر جائے گا اور وہ غلط حرکتیں نہیں کرے گا. بالکل ٹھیک. عارف صاحب, بفور گوئنگ ایک امپورٹنٹ جو سوال اٹھتا ہے کہ اگر ہم نے نیوٹرل وینیوز پہ کھیلنے سے حامی بھر لی اور وہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی تو پاکستان کے پاس دوسرا آپشن کیا تھا؟ کیا پاکستان صرف اوے سیریز ہی کرتا اور اپنی ہوم سیریز کو نہ کھیلتا؟ بیکاز کسی ہمارے حالات کی وجہ سے ٹیمز نے تو آنا نہیں تھا. So do you think there would have been another solution یا یہ نہیں کرنا چاہیے تھا؟ There was a solution. آپ دیکھیے نا کہ یہ is a very good question. سولوشن یہ تھا کہ آپ کی ڈومیسٹک کرکٹ ختم ہو چکی تھی تقریباً, آپ کے پلیئرز ختم ہو چکے تھے. اگر آپ کی ٹیم اٹریکٹیو ہوتی اور اسٹرانگ ہوتی جس طرح پہلے ہوتی تھی جی, تو 1 سال نہیں کھیلتے. اس کے بعد وہ ان کو تو آنا پڑتا آپ کے پاس. یو شوڈ ہیو سیڈ کہ بھائی میں نیوٹرل گراؤنڈز پہ نہیں کھیلوں گا. تو یہ بہت ٹیکٹیکل ایرر بھی تھا, اس میں اگنورنس بھی تھی, اور اس میں فورسائٹ نہیں تھی. کتنا عارف صاحب مشکل ہو جاتا ہے اتنا بڑا ڈیسیجن لینا کہ آپ کہہ دیتے ہیں کہ 1 سال پاکستان میں کرکٹ نہ ہو اور آپ بھی نہ نیوٹرل وینیوز پہ کھیلے. کیا از اٹ جسٹ بیکاز کہ وی ڈڈ ناٹ ہیو دا کریج, اتنی ہمت نہیں تھی کہ ہم اتنا بڑا ڈیسیجن لے سکتے؟ دیکھیے کریج کی تو بات ہے, مگر آپ کے اوے ٹورز تو انٹیکٹ تھے نا. بالکل صحیح. اور اگر اوے ٹورز کے اوپر آپ پرفارم کرتے رہتے, یہ ان کو آپ کے پاس آنا ہی آنا تھا. عارف صاحب, کیا آئی سی سی یہ افورڈ کر سکتی ہے کہ پاکستان کی جو ٹیم ہے یا پارٹیسپیشن ہے وہ کرکٹ میں کسی لحاظ سے کم ہو جائے؟ بیکاز ہمارے اوپر, بیکاز وی آر بگ کمرشل ایسپیکٹ ایز ویل پاکستان کی کرکٹ. او یس, آپ اتنے بڑے کمرشل ایسپیکٹ تھے کہ آپ کا پلیئر, مجھے یاد ہے ہم جب نیگوشیٹ کرتے تھے ٹور, جی مجھے یاد ہے کہ آسٹریلین چیف ایگزیکٹو نے مجھ سے کہا تھا کہ یور ٹیم از دا موسٹ ایکسپینسو ٹیم ان دا ورلڈ. اچھا, وچ ایئر واز اٹ؟ تو ایک زمانے میں یہ بھی تھا, بالکل صحیح. مگر انڈیکسنگ ہونی چاہیے نا.
जब कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स बढ़ रहा है तो आप तनख्वाहें भी बढ़ाएं. बिल्कुल ठीक. आज सर बहुत बहुत शुक्रिया. इंशाल्लाह we'll get in touch with you again for our future programs. But thank you so much. My pleasure. हमें टाइम देने का बहुत शुक्रिया. Before we round this off, I think some solid. Pakistan की team was the most expensive team. Knowing this, and somewhere along the line we just threw it. देखिए, जब आप बड़ी टीमों की बात करते हैं तो उसमें प्लेयर्स की बात होती है जो क्राउड पुलर होते हैं, इंडिविजुअल जो कैरेक्टर्स होते हैं, स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर्स. पाकिस्तान ने बड़े नेचुरल क्रिकेटर्स जो हैं वो प्रोड्यूस किए हैं और जो क्राउड पुलर रहे हैं. अनफॉर्चुनेटली ये आपकी जो डोमेस्टिक क्रिकेट को काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया अपने लोगों ने. अपना एजेंडा आगे लेके जाने के लिए आपने अपने खुद जो डोमेस्टिक क्रिकेट जो सारी दुनिया फॉलो करता था उसको आपने कम किया, उसका स्टैंडर्ड कम किया, जिसकी वजह से अब आपको वो क्राउड पुलर्स जो हैं वो टीम में नजर नहीं आते. भाई थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस. आप तमाम लोगों का भी बहुत शुक्रिया फॉर बीइंग इनटू दिस शो. एंड वंस अगेन बिफोर वी पार्ट, ये ट्रांसमिशन आप लोगों के लिए, आप पार्टिसिपेट करें एंड बिकम अ पार्ट ऑफ दिस प्रोग्राम. वी वांट यू हियर. इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात करेंगे. टिल देन इट्स गुड बाय.